पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत से बड़ी खबर। सुप्रीम कोर्ट का पाकिस्तान के साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा के हवाले से बड़ा हुक्म और साबिक सरबराह आईएसआई के हवाले से अहम पेशरफ, अहम जवाब उनसे मांगा गया है। आज की वीडियो में पाकिस्तान की अदालती कार्रवाई, पाकिस्तान के हवाले से एक बहुत बड़ी खबर आपसे शेयर करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। मैं हूं सरफराज राजा। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक केस चल रहा है और ये केस जो है ये साबिक जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट शौकत अजीज सिद्दीकी की बरतरफी के हवाले से है। शौकत अजीज सिद्दीकी ने जब वो जस्टिस थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जज थे, तो उन्होंने एक खिताब किया था बार एसोसिएशन से और वहां पर उन्होंने कुछ इल्जामात लगाए थे आईएसआई के सरबराह के हवाले से। मैं अल्लाह को गवाह करके कहता हूं आपको इस बात के ऊपर, आप मेरी जात के हवाले से बहुत अच्छी तरह जानते हैं। मुझे ना कभी नौकरी की परवाह रही है और ना मैं नौकरी की खातिर मैंने ये ओहदा कबूल किया। मैं आज के दौर की आपके साथ बात करता हूं जो मेरे अपनी जात के साथ पेश आया। मैं अल्लाह को गवाह करके को अमानत के तौर पर, मुझे नहीं मालूम कि आज के बाद क्या होगा, लेकिन मैं आपको गवाह करके अपनी मां को गवाह करके ये बात कर रहा हूं। आज के इस दौर में आईएसआई पूरी तरह जुडिशियल प्रोसीडिंग्स को मैनिपुलेट करने में इन्वॉल्व है। आईएसआई के लोग मुख्तलिफ जगह पहुंचकर अपनी मर्जी के बेंच बनवाते हैं, केसों की मार्किंग होती है। मैं अपनी हाई कोर्ट की बात करता हूं। आईएसआई वालों ने मेरे चीफ जस्टिस को अप्रोच करके कहा कि हमने इलेक्शन तक नवाज शरीफ और उसकी बेटी को बाहर नहीं आने देना, शौकत अजीज सिद्दीकी को बेंच में मत शामिल करो। और मेरे चीफ जस्टिस ने कहा जिस बेंच से आप इजी हैं हम वो बना दें। मुझे ये पता है कि सुप्रीम कोर्ट में किसके जरिए कौन पैगाम लेकर जाता है। मुझे ये पता है कि अकाउंटेबिलिटी कोर्ट की हर रोज की प्रोसीडिंग्स कहां पर जाती रही हैं। मुझे ये वजह मालूम है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का स्टैट्यूट के मुताबिक इन अकाउंटेबिलिटी कोर्ट पर एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल क्यों खत्म किया गया, ताकि वहां पे कल कोई जज जाकर प्रोसीडिंग्स पूरा देख सके। आप से ये बातें मैंने अपनी जान, नौकरी की तो परवाह नहीं है कि करते ये इसलिए की है कि मुझे ये कहा गया कि जनाब आप हमें एक एश्योरेंस दे दें कि हमारी मर्जी के मुताबिक फैसला करेंगे। इन इल्जामात के बाद, इन इल्जामात के रद्द अमल में शौकत अजीज सिद्दीकी को अपने ओहदे से, अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़े थे और सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल के जरिए उनको बरतरफ कर दिया गया था। उसके खिलाफ उन्होंने एक पिटीशन फाइल की थी सुप्रीम कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा कर रहे थे, उसने उसकी हेयरिंग की, समाअत की और उसमें जिन लोगों को फरीक बनाया गया था उनमें जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा, साबिक सरबराह पाकिस्तान की आर्मी के, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद जो कि साबिक सरबराह हैं आईएसआई के 2 सीनियर अफसरान ब्रिगेडियर लेवल के, साबिक चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अनवर कासी और साबिक रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को इसमें फरीक बनाया गया था। अब ये समाअत हुई और ये ओपन समाअत थी, ये पाकिस्तान में टेलीविजन पर लाइव टेलीकास्ट की गई और इसमें चीफ जस्टिस ने एक सवाल उठाया और हामिद खान जो कि पटिशनर के वकील थे उनसे कहा कि आप जो इल्जामात लगा रहे हैं, इन इल्जामात का फायदा किसको हुआ, इनका बेनिफिशियरी कौन था। अब हामिद खान बड़ी मुश्किल में फंस गए क्योंकि वो इमरान खान के करीबी रफीक हैं, पार्टी से ताल्लुक है उनका, उनके वकील भी रहे हैं,
تو وہ کسی طرح عمران خان کا نام یقینی طور پہ لینا نہیں چاہتے تھے، کیونکہ اس کے بینیفیشری الٹیمیٹلی عمران خان ہی نظر آتے ہیں۔ جب نواز شریف کو ہٹایا گیا تو عمران خان کو وزیر اعظم بنایا گیا، لیکن پوری جو ڈیبیٹ ہوئی اس میں حامد خان نے عمران خان کا نام نہیں لیا، اور کورٹ نے بار بار استفسار کیا، عدالت نے بار بار استفسار کیا کہ آپ بتائیں کہ اس کا بینیفیشری کون ہے۔ جب ایک کام ہو رہا ہے، اگر ایسا یہ چاہتی ہے کہ نواز شریف کو ہٹایا جائے تو کس کو بنایا جائے؟ وہ خود کیا بننا چاہتے ہیں یا کسی اور کو بنانا چاہتے ہیں؟ تو بینیفیشری کا نام حامد خان نے آخر تک نہیں لیا۔ اب اس میں ہوا کیا؟ اس میں کچھ لوگ تھے جن کے نام مینشن کیے گئے تھے رسپونڈنٹ کے طور پہ کہ عدالت ان کو بلائے۔ ان میں سب سے پہلا نام جنرل قمر جاوید باجوہ کا تھا، اور جو پٹیشن تھی، جو بیان تھا، اس میں کہا گیا تھا کہ جنرل فیض حمید نے کہا شوکت عزیز صدیقی کو کہ جنرل قمر جاوید باجوہ نے ان سے پوچھا ہے کہ ایک ہائی کورٹ کا جج بھی آپ کے کنٹرول میں نہیں آ رہا، لیکن جو ان کا ایلیگیشن تھا، جو بیان تھا، اس بیان میں لگائے جانے والے ایلیگیشن سپریم کورٹ کے مطابق ہیر سے میں آتا ہے، یعنی کہ سنی سنائی بات کے زمرے میں آتا ہے۔ براہ راست قمر جاوید باجوہ نے شوکت عزیز صدیقی سے بات نہیں کی، براہ راست چونکہ بات کی تھی جنرل فیض حمید نے، اس لیے جنرل فیض حمید کو اس میں نوٹس جاری کیا گیا ہے۔ جنرل قمر جاوید باجوہ کو نوٹس جاری کرنے کی سزا کورٹ نے مسترد کر دی۔ ہاں، آگے چل کے کہا جا رہا ہے کہ اگر فیض حمید اس بات کو تسلیم کرتے ہیں، مانتے ہیں، ایڈمٹ کرتے ہیں، کورٹ میں بیان دیتے ہیں کہ انہوں نے جو کہا وہ جنرل قمر جاوید باجوہ کے کہنے پر کہا، تو پھر یقینی طور پر کورٹ جنرل باجوہ کو نوٹس جاری کرے گی، کیونکہ یہ پھر براہ راست ان پہ الزام آ جائے گا، ہیر سے نہیں ہوگا۔ تو اسی طرح جو دیگر لوگ تھے ان میں جسٹس انور قاسی، ریٹائرڈ جسٹس جو کہ سابق چیف جسٹس ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کو اس میں نوٹس جاری کیا گیا ہے۔ رجسٹرار اسلام آباد ہائی کورٹ محمد عارف اور ایک اور ISI کے بریگیڈیئر سیکٹر انچارج کو بھی نوٹس جاری کیا گیا ہے۔ تو 4 نوٹسز جاری کیے گئے ہیں شوکت عزیز صدیقی کے برطرفی کے کیس میں، اور یہ تمام کے تمام لوگ اب جواب دیں گے سپریم کورٹ کو جو ان پر ایلیگیشنز لگے ہیں ان کا، اور اس کے بعد سپریم کورٹ ڈیسائیڈ کرے گی کہ آگے کیا کرنا ہے اور کس طریقے سے پروسیڈنگ کو لے کر چلنا ہے۔ لیکن جسٹس قاضی فاضل صاحب کے ریمارکس بڑے واضح تھے، انہوں نے کہہ دیا ہے کہ ہم اس معاملے کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے اور انصاف کے ساتھ یہاں سے رخصت کیا جائے گا پٹیشنر کو، اور یہ پاکستان کی تاریخ میں ایک اہم کیس سمجھا جا رہا ہے کہ اگر اس میں جو ایلیگیشن لگائے گئے ہیں وہ ایلیگیشن ثابت ہوتے ہیں تو پاک فوج کے سابق افسران اور ISI کے سابق سربراہ کے خلاف عدالت کیا حکم پاس کرتی ہے، تمام کی تمام نظریں لوگوں کی اس پر لگی ہیں، اور یہ پاکستان کی تاریخ اور پاکستان کے مستقبل کے حوالے سے ایک انتہائی اہم کیس ثابت ہوگا۔ آنے والے دنوں میں پاکستان میں بہت کچھ ہونے جا رہا ہے۔ پاکستان کی اپڈیٹ سے آپ باخبر رہنا چاہتے ہیں، اتھینٹک انفارمیشن دینا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ہماری ویڈیوز کو شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے گا، اور کمنٹ سے آپ نے اپنا فیڈ بیک ضرور دینا ہے۔ اللہ حافظ۔